बताते हैं आपको कि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान पहला वनडे आज रावलपिंडी में खेला जाना है, लेकिन हैरानकुन तौर पर दोनों टीमें अब तक स्टेडियम नहीं पहुंच सकी हैं। मैच का टॉस 2 बजे शेड्यूल था और अभी तक मैच का टॉस नहीं हो सका है। इस पर मजीद बात करेंगे। रावलपिंडी में आज उसके नुमाइंदे आसिफ नवीद हमारे साथ मौजूद हैं। और आसिफ नवीद, बताइएगा इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात सामने आ रही है? किसी किस्म की कोई ताज़ा तरीन सूरत हाल सामने आई है? इरशाद अली, बताइएगा। जी, मुतज़ाद इत्तलात जो हैं वो आ रही हैं रावलपिंडी से। पहले की इत्तला आई थी, ज़राए से हमें पता चला था कि कुछ खिलाड़ियों की जो है वो न्यूजीलैंड की कुछ खिलाड़ियों के कोविड टेस्ट जो है वो पॉजिटिव आए हैं, जिसकी वजह से जो है वो आज का मैच जो है वो मनसूख किया जा रहा है। लेकिन अब जो है वो ये भी इत्तलात आ रही हैं कि सिक्योरिटी थ्रेट की वजह से जो है न्यूजीलैंड की टीम ने इनकार कर दिया स्टेडियम जाने के लिए, जिसके बाद जो है वो पहला मैच मनसूख कर दिया गया। और अब ये भी इत्तलात हैं कि शाम को 4:30 बजे वज़ीर दाखिला शेख रशीद जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं इस हवाले से। इसके अलावा जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान और जो न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म हैं उनके दरमियान भी जो है वो आला सतही राब्ते हुए हैं और कोशिश ये की जा रही है न्यूजीलैंड की टीम को मनाने की, पाकिस्तान में रुककर वनडे सीरीज मुकम्मल कराने की कोशिश की जा रही है। ठीक है इरशाद, जैसे कि बताएं आपने भी बताया कि 3 खिलाड़ियों का जो कहा जा रहा है कि कोविड पॉजिटिव आया है, तो उनका कौन सी टीम से ताल्लुक है? क्या पाकिस्तान की टीम से ताल्लुक है या न्यूजीलैंड की टीम से ताल्लुक है उनका? इब्तदाई इत्तलात ये आई थी कि जो न्यूजीलैंड की टीम के 3 खिलाड़ियों का जो है वो कोविड टेस्ट पॉजिटिव आया है। कुछ जराए से ये भी पता चला कि वो 2 खिलाड़ी हैं, लेकिन फिर बाद में जो है वो सिक्योरिटी थ्रेट जो है वो इत्तलात सामने आई। लेकिन पीसीबी जो है वो इस हवाले से बिल्कुल चुप है। पीसीबी ने जो है अभी तक एक लफ्ज भी जो है ऑफिशियली अब वो नहीं बताया है कि आज का मैच मनसूख किया गया है या आगे सीरीज का जो है वो मुस्तकबिल क्या है, क्योंकि 3 वनडे खेले जाने। 18 साल के बाद न्यूजीलैंड की टीम पाकिस्तान आई थी और आज उसने जो है वो पहले मैच में इलेक्शन होना था 18 साल के बाद। और शायकीन क्रिकेट भी बड़े पुरजोश थे कि दुनिया की नंबर 1 वनडे टीम को वो देख सकेंगे अपने ग्राउंड पर खेलते हुए, क्योंकि कोई बड़ी टीम जो है वो न्यूजीलैंड की टीम बड़े हफ्ते बाद जो है वो पाकिस्तान आई थी, तो उनके लिए भी जो है वो खासा मायूस कुन है। लेकिन अभी तक जो है वो तमाम सूरत हाल मुबहम है। कहीं से भी जो है वो क्लियर कोई चीज नहीं बताई जा रही कि ये आज का वनडे क्यों मनसूख किया जा रहा है या पूरी सीरीज पे जो है वो जो खदशात के बादल मंडला रहे हैं वो किस वजह से मंडला रहे हैं। ठीक है इरशाद, ये बताइएगा कि स्टेडियम के इस वक्त बाहर की क्या सूरत हाल है? जैसा कि पीसीबी की जानिब से कहा गया था कि 25% जो है वो शायकीन के क्रिकेट जो है वो स्टेडियम में आ सकते हैं, तो इस वक्त क्या शायकीन अभी भी जो है वो क्या क्रिकेट स्टेडियम के बाहर मौजूद है? जी यकीनन एनसीओसी ने जो है वो 25% शायकीन को स्टेडियम में आने की इजाजत दी थी। तो 4,500 शायकीन जो है वो आज का मैच देखने के लिए उन्होंने टिकटें खरीदी थी। लेकिन काफी देर पहले जो है 2 से 2.5 घंटे पहले, मैच से पहले जो है वो स्टेडियम के गेट खोल दिए जाते हैं। लेकिन आज जो है वो जब टीमें भी नहीं पहुंची और जब स्टेडियम के गेट भी नहीं खोले गए, बल्कि शायकीन के जो है वो काफी दूर जो है स्टेडियम से रोक लिया गया, उन्हें स्टेडियम में दाखिले की इजाजत न मिल सकी, जिसकी वजह से जो है तमाम इस बात से तशवीश हुई कि आया कि आज मैच खेला भी जाएगा कि नहीं, क्योंकि टीमें भी नहीं पहुंची और शायकीन को भी स्टेडियम में दाखिले की इजाजत नहीं मिल सकी। लेकिन इस हवाले से ना ही स्टेडियम की इंतजामिया, ना ही पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड किसी ने भी जो है वो अभी तक एक लफ्ज भी नहीं कहा है कि आया कि ये मैच जो है वो मनसूख किया जा रहा है या स्टेडियम में शायकीन को दाखिले की इजाजत क्यों नहीं दी जा रही। थोड़ी देर में जो इम्कान है कि पीसीबी की तरफ से जो है वो ठीक है इरशाद, आप हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद रहेगा। अकील अहमद ने हमें ज्वाइन किया है। अकील, आप तक क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल सामने आ रही है? क्या पीसीबी की जानिब से ऑफिशियली तौर पर मैच के आज के मनसूख होने की खबर सामने आई है? जी बिल्कुल, कल के पीसीबी ने एलामिया जारी कर दिया और क्योंकि न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने आगाह किया है कि उन्हें जो सिक्योरिटी थ्रेट दिया गया है, जिस हवाले से ये सीरीज जो है वो मुलतवी कर दी गई है। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान जो पहला वनडे मैच, बल्कि वनडे ही नहीं जो आज होने जा रहा था, 2 बजे टॉस था और 2:30 बजे मैच का आगाज होना था, ये जो है तमाम कोविड पॉजिटिव और इस हवाले से जो थी वो तमाम जो जमगोइयां थी वो खत्म हो गई हैं। उन्हें न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड को सिक्योरिटी अलर्ट की जो इतला थी, जिसके हवाले से उन्होंने जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और वजीर आजम को इस हवाले से मुकायदा इतलात की गई और इसके बाद
जो ये वक्ती तौर पर जो सीरीज है पाकिस्तान न्यूजीलैंड क्रिकेट सीरीज मुलतवी कर दी है। पीसीबी ने बाकायदा इसका एलामिया जारी कर दिया है और यूं चूंकि जो इससे पहले इतलात ये चल रही थी कि क्योंकि कोविड पॉजिटिव आया है न्यूजीलैंड का, हालांकि वहां बायोस्फीयर बबल भी था और इस हवाले से कोई दोनों टीमों ने कल भी और परसों भी वहां पर प्रैक्टिस सेशन भी किए हैं। फुल प्रूफ सिक्योरिटी के भी इंतजाम थे, लेकिन न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड को कीवी बोर्ड को जो है जो सिक्योरिटी जो थ्रेट दिया गया है, जिस हवाले से उन्होंने पीसीबी को आगाह किया। पीसीबी ने हाई अफ्स को और खास तौर पर पैटर्न वजीर आजम को इतला दी गई, जिसके बाद ये जो सीरीज है ये मुलतवी कर दी गई और ये तमाम सूरत हाल जो है वो क्योंकि नेटो फोर्सेज में न्यूजीलैंड की जो फौजी जो आर्मी भी शामिल थी और इस हवाले से क्योंकि अफगान इशू चल रहा है तो हो सकता है कि किसी ग्रुप ने उन्हें थ्रेट किया हो। इस हवाले से अभी तक किसी ग्रुप ने कोई जिम्मेदारी कबूल नहीं की। इस हवाले से जो अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस है वजीर दाखिला शेख रशीद अभी कुछ देर बाद जो है बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में सीरीज के मुलतवी होने का ऐलान करेंगे। ठीक है अकील, जैसे आपने बताया तो बिल्कुल अब खबर का रुख ही चेंज हो गया है। पहले कोविड पॉजिटिव की जो है वो खबरें सामने आ रही थी और जैसा कि अब आपने बताया कि पीसीबी का ऑफिशियल लेटर सामने आया है जिसके नोटिफिकेशन में कहा है कि सिक्योरिटी थ्रेट की बिना के ऊपर जो है ये आज का मैच जो है वो मंसूख किया गया है। ये बताइएगा कि हम ये चीज देख रहे हैं कि सुबह से जो है वो सिक्योरिटी की भी काफी अच्छे सूरत हाल देखने में आई है और हर तरह से जो है वो सी थ्रू गेट लगाए गए हैं, सख्त सिक्योरिटी की गई है। फिर क्या कहा जा रहा है कि कहां से थ्रेट सामने आया है? मैं अपने नाजरीन को ये बता दूं कि ये आज का वनडे नहीं बल्कि तीनों वनडे मैचेस की सीरीज और 5 T20 मैचेस की सीरीज जो है वो भी मुलतवी कर दी गई है। वनडे सीरीज मुलतवी कर दी गई है। अभी तक की जो इतलात है जो पीसीबी ने एलामिया जारी किया है इसमें क्योंकि सिक्योरिटी थ्रेट था, उन्होंने सिक्योरिटी के खदशात जाहिर किए हैं न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने। उन्हें किसी ने हो सकता है कि न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड के हाई अप्स को वहां पर किसी ग्रुप ने जो टेररिज्म जो दहशतगर्दी करते हैं उन्होंने वहां पर कोई थ्रेट किया हो, जिसकी वजह से ये जो उन्होंने पीसीबी को इतला की। पीसीबी के हाई अप्स ने चेयरमैन रमीज राजा और जो चीफ एग्जीक्यूटिव है वसीम खान ने उन्होंने जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उन्हें लिया है एतमाद में और उसके बाद वजीर आजम इमरान खान जो कि पैटर्न भी हैं पीसीबी के, उनके नॉलेज में यह तमाम सूरत हाल लाई गई है और इसके बाद जो है बाकायदा पीसीबी ने जो वनडे सीरीज है उसे मुलतवी करने का बाकायदा ऐलान कर दिया क्योंकि रावलपिंडी में थ्रेट है। अभी तक जो है लाहौर में जो 5 T20 का आगाज 22 को दोनों टीमों ने लाहौर पहुंचना था, जिसके बाद प्रैक्टिस सेशन होने थे और 25 जो सितंबर है तब से जो है न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के दरमियान 5 T20 मैचेस की सीरीज का आगाज होना है। ठीक है अकील, जैसा कि आपने बताया कि रमीज राजा ने आज जो है वो 2 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करनी थी जो कि मुलतवी कर दी गई, तो अब क्या इम्कान है कि आगे क्या कब प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे? जो चेयरमैन है रमीज राजा उनके हवाले से तो अभी तक किसी भी कोई ना ही वो खुद फोन अटेंड कर रहे हैं। ठीक है अकील, आप हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद रहेगा। अहम और ताजा तरीन सूरत हाल आपको बता रहे हैं कि पाक न्यूजीलैंड सीरीज मुलतवी करने का ऐलान सामने आया है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड सीरीज मुलतवी करने का ऐलान सामने आया है। आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान पहला वनडे आज रावलपिंडी में खेला जाना था, लेकिन पाक न्यूजीलैंड सीरीज मुलतवी करने का जो ऐलान है वो अब सामने आ गया है। पीसीबी ने जो है ऑफिशियली तौर पर ये शेड्यूल सामने दे दिया है और उसके अंदर वाज़ेह तौर पर ये लिखा है कि न्यूजीलैंड टीम ने दौरा पाकिस्तान मुलतवी करने का ऐलान कर दिया। बिल्कुल अहम खबर सामने आ रही है कि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड सीरीज मुलतवी हो गई है और 17 साल के वक्त देखा था कि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की वनडे सीरीज का आज से आगाज होना था, लेकिन न्यूजीलैंड टीम ने दौरा पाकिस्तान अब मुलतवी करने का ऐलान कर दिया है। पहले खबरें आ रही थी कि चंद खिलाड़ियों का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया है, जिसकी बुनियाद पर जो है वो आज का मैच जो है वो शुरू नहीं हो सका है और 4 बजे वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और इस पूरी सूरत हाल के हवाले से भी बताएंगे। रमीज राजा के हवाले से भी आ रहा था कि उनको भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है, लेकिन उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस मुलतवी हो गई है। अब देखना यह है कि 4 बजे जब वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे तो वो क्या वजूहात बयान करते हैं, लेकिन अब तक की जो इतलात सामने आ रही हैं उसके मुताबिक सिक्योरिटी मसाइल भी कुछ दरपेश थे और अब न्यूजीलैंड टीम ने दौरे पाकिस्तान मुलतवी करने का ऐलान कर दिया है। यकीनन शायकीन क्रिकेट के लिए एक बहुत ही बुरी खबर है। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की वनडे सीरीज का आज से आगाज होना था, T20 सीरीज भी होनी थी और बहुत ज्यादा पुरजोश थे पाकिस्तानी शायकीन के ये वनडे सीरीज और T20 सीरीज
ایک عرصے بعد پاکستان کے ہوم گراؤنڈ پر ہونے جا رہی تھی، تو شائقین بہت زیادہ پرجوش تھے اس سیریز کو دیکھنے کے لیے، لیکن انفارچونیٹلی اب نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ نے یہ سیریز ملتوی کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ بالکل آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان پہلا ون ڈے آج راولپنڈی میں کھیلا جانا تھا، لیکن جب 2 بجے تو ٹاس کا وقت تھا تو اس وقت معلوم پڑا کہ اب تک جو ہے کیا کہتے ہیں جو کھلاڑی ہے، جو ٹیم ہے کیوی، وہ اب تک نہیں پہنچ سکی ہے۔ اس کی وجوہات جو ہے وہ اب آفیشلی جو ہے وہ پی سی بی کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری ہوا، جس میں کہا گیا کہ سیکورٹی تھریٹ کی بنا کے اوپر جو ہے وہ آج کی سیریز جو ہے وہ پوری ملتوی کر دی گئی ہے۔ بالکل اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان پہلا ون ڈے آج راولپنڈی میں کھیلا جانا تھا، لیکن حیران کن طور پر دونوں ٹیمیں جو ہے وہ اسٹیڈیم نہیں پہنچ پائیں، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اب یہ سیریز ملتوی کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ آج نیوز کے نمائندے عقیل احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایک بار پھر ان سے تازہ ترین صورتحال جانیں گے۔ عقیل، اب نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ نے یہ سیریز ملتوی کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ جی علی عابد، بالکل جو میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ پی سی بی کے حکام اس پر خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ جو اعلامیہ جاری کیا گیا ہے پی سی بی کی جانب سے، اس میں یہی کہا گیا ہے کہ جو نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ نے جو ہے پی سی بی کو اطلاع کی ہے کہ انہیں سیکورٹی کے حوالے سے تھریٹ ہے اور الرٹ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جو نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ ہے وہ یک طرفہ طور پر کرکٹ سیریز کو ملتوی کرنے کا انہوں نے اعلان کر دیا، اور اسی وقت بھی جو نیوزی لینڈ کے کھلاڑی ہیں، کیویز کھلاڑی، وہ پہلی پرواز سے جو ہے وایا دبئی جو ہے اپنے وطن واپس لوٹ جائیں گے۔ جو سیریز ہے، انہوں نے یہ بھی کہا ہے ان کے چیف ایگزیکٹو نے کہ یہ سیریز اس صورتحال میں کھیلنا ممکن نہیں۔ پی سی بی نے انہیں کافی نیوزی لینڈ کے کرکٹ بورڈ کو سمجھانے کی انہیں کوشش کی کہ ہماری جس طریقے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ سیکورٹی تھریٹس کا مسئلہ ہے، تو یہ آیا نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ کو ڈائریکٹ تھریٹس موصول ہوئی یا پاکستان کے تھرو یہ تھریٹس بتائی گئیں، یہ کچھ پتہ لگ پایا ہے؟ یہ جو میری اطلاع ہے اس کے مطابق نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ کو جو پی سی بی کے ذریعے نہیں، باقاعدہ انہیں ڈائریکٹ تھریٹ کیا گیا ہے کہ ان کی ٹیم اس وقت پاکستان کے دورے پر ہے اور انہیں نشانہ دہشت گردی کا نشانہ بنایا جا سکتا ہے، جس پر انہوں نے پی سی بی کو اعتماد میں لیا، اور پی سی بی نے جو ہے وہ انہیں باقاعدہ اس حوالے سے قانون نافذ کرنے والے اداروں اور وزیر اعظم کو اعتماد میں لیا گیا، اور وزیر اعظم نے بھی ان کی نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ کو یقین دہانی کرائی کہ ہماری انٹیلیجنس جو ہے وہ پروفیشنل ہے، آپ اپنی ٹیم کو کھلائیں، کوئی کیسی صورتحال نہیں ہوگی۔ لیکن انہوں نے اس بات کو ماننے سے انکار کر دیا، اور انہوں نے یک طرفہ طور پر ون ڈے اور T20 سیریز جو ہے وہ کھیلنے سے انکار کر دیا۔ اور جو ڈائریکٹ تھریٹ موصول ہوئی نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ کو، یہ کب موصول ہوئی؟ کچھ اس حوالے سے پتہ لگ پایا ہے، اور کہاں سے یہ تھریٹ دی گئی ہے؟ دیکھیں، یہ جو علی عابد صورتحال ہوتی ہے، ٹیررسٹ جو ہوتے ہیں وہ کسی وقت بھی کہیں بھی پوری دنیا میں، آپ کو یاد ہوگا کہ نیوزی لینڈ میں بھی مسجد میں ٹیررزم کا واقعہ ہوا تھا، اسی وجہ اور بھی اس دنیا میں کئی جگہ پر واقعات ہوئے۔ اس کے بعد دنیا کو اصل چہرہ دکھائی دیا کہ یہ صرف پاکستان ہی نہیں، ٹیررزم کا شکار پوری دنیا اس کی زد میں اور کہیں بھی واقع ہو سکتا ہے۔ اس وجہ اس کا بھی بنیاد بنا کر انہیں اعتماد میں لینے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ ماننے پر راضی نہیں ہوئے، اور یہ جو اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ انہیں نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ کو باقاعدہ براہ راست جو ہے ٹیررسٹ جو تنظیم ہے یا کسی ٹیررزم گروپ نے انہیں تھریٹ کیا ہے۔ لیکن عقیل، جب یہ سیریز شروع ہونے والی تھی اس سے پہلے جو ہے وہ سیکورٹی ماہرین آئے تھے نیوزی لینڈ کے، انہوں نے سیکورٹی پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا تھا جب ہی نیوزی لینڈ کی کرکٹ ٹیم آئی ہے پاکستان کے دورے پر، تو اب ایسا کیا ہو گیا کہ سیکورٹی پر جو ہے وہ کنسرنز کریٹ ہو گئے نیوزی لینڈ کے اور اپنی ٹیم واپس بلائی جا رہی ہے؟ علی عابد، جو سیکورٹی کے جو کنسلٹنٹ ہے وہ میری اطلاع کے مطابق ابھی بھی نیوزی لینڈ والے اور انگلینڈ والے بھی یہیں پر موجود ہیں، وہ اپنی اپڈیٹ دیتے رہے ہیں۔ اس وقت تک صورتحال جو تھی وہ کنٹرول میں تھی اور کوئی ایسی تھریٹ نہیں تھی۔ انہوں نے بھی مکمل سیکورٹی پر اطمینان کا اظہار کیا تھا اور اپنے کرکٹ بورڈ کو کہا، جس کے بعد جو نیوزی لینڈ ٹیم ہے وہ بنگلہ دیش سے ہوتی ہوئی یہاں پر پہنچی، اور اسلام آباد میں آج اس کا کافی دن ہو گیا قیام ہے۔ یہاں پر انہوں نے کوارنٹائن بھی کیا ہے، 11 ستمبر کو وہ پہنچے تھے، اس کے بعد انہوں نے پریکٹس سیشن بھی حصہ لیا ہے۔ لیکن یہ کیونکہ یہاں پر تھریٹ نہیں ہے، انہیں نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ کو براہ راست یہ جو ہے ٹیررزم تنظیم یا ٹیررسٹ نے جو ہے دہشت گردوں نے براہ راست انہیں تھریٹ کیا ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے
पीसीबी को भी तमाम में लिया, पीसीबी ने आगे वजीर आजम तमाम सिक्योरिटी वालों को भी, सिक्योरिटी ठीक इदारों को है। भी। अकील ये बताइएगा कि इस वक्त जो हमारे खिलाड़ी हैं और न्यूजीलैंड की टीम है वो कहाँ पर मौजूद है? होटल के अंदर मौजूद है, वहां पर जो है वो सिक्योरिटी के कैसे इंतजाम किए गए हैं और स्टेडियम के बाहर जो शायकीन की बड़ी तादाद अब तक मौजूद थी, क्या उनको वापस रवाना कर दिया गया है? जी बिल्कुल, स्टेडियम के इर्द गिर्द जो शायकीन जो 4500 को इजाजत दी गई थी वो टिकटें खरीद कर वहां पर पहुंचे, ताकि ये 17 साल बाद के तभी, बल्कि 18 साल ही कह सकते हैं कि 2003 में जो है न्यूजीलैंड ने आखिरी दौरा किया था। 18 साल बाद न्यूजीलैंड की टीम की पाकिस्तान आमद हुई थी, लेकिन वहां पर जो स्टेडियम के इर्द गिर्द जो लोग हैं अभी उन्हें शायकीन को कह दिया गया कि मैच मनसूख हो गया, आप चले जाएं। लेकिन शायकीन बड़े पुरजोश से वो पाकिस्तानी और इंडियन फ्लैग, न्यूजीलैंड के फ्लैग उठाए हुए वहां पर स्टेडियम के इर्द गिर्द मौजूद भी हैं, लेकिन काफी फासले पर हैं। जहां तक जो दोनों टीमों की बात है तो दोनों टीमें जो टीम होटल है उसमें कयाम किए हुए हैं और उन्हें कहा गया था कि वो बाहर नहीं जाएंगी, बल्कि वहीं पर भी सख्त तरीन सिक्योरिटी के इंतजाम हैं और उसको पीसीबी ने वहां उन्हें हर किस्म की सिक्योरिटी का यकीन दहानी कराई हुई है। जी ठीक है, हमारे साथ मौजूद रहिएगा। अकील इस वक्त इरशाद अली एडिटर स्पोर्ट्स हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी बात कर लेते हैं। इरशाद, आप इसको क्या कहेंगे? न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने ये जो आज फैसला किया है, जब पाकिस्तान में उनके सिक्योरिटी माहिरीन आए थे तो सिक्योरिटी पर उन्होंने जो है वो उस वक्त तो तहफुजात का इजहार नहीं किया था, बल्कि मुतमईन होकर गए थे। जब भी उनकी टीम आई, अब ऐसा क्या हो गया कि थ्रेट्स मौसूल हुई और तने तना फैसला कर लिया? न्यूजीलैंड के जो सिक्योरिटी माहिर है रिक डिकासन, वो जो है वो काफी अर्से पहले पाकिस्तान आए थे और उन्होंने यहाँ रावलपिंडी और लाहौर में जो है वो स्टेडियम्स का दौरा किया था, उसके अलावा इंतजाम का जायजा लिया था। इसके अलावा वो वजारत दाखिला के हुक्काम और पुलिस और जो दीगर सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उनके हुक्काम से भी मिले थे और मुतमईन थे, जिसके बाद उन्होंने ग्रीन सिग्नल दिया न्यूजीलैंड क्रिकेट को। और न्यूजीलैंड की टीम जो उस वक्त बांग्लादेश के दौरे पे थी वो वहां से अपना दौरा खत्म करके पाकिस्तान आई। तो आज ये सबके लिए जो है वो हैरानकुन है कि न्यूजीलैंड की टीम को जो है वो सिक्योरिटी थ्रेट मिले और उसकी वजह से उन्होंने जो है वो एकतरफा तौर पर जो है वो ये दौरा मुलतवी करने का ऐलान किया। जबकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और हुकूमत पाकिस्तान ने जो है वो न्यूजीलैंड को जो है फुल प्रूफ सिक्योरिटी, जो भी टीमें आती हैं पाकिस्तान उनको जो है प्रेसिडेंशियल लेवल की सिक्योरिटी दी जाती है। तो सिक्योरिटी के हवाले से पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का ये कहना है कि कोई जो है वो थ्रेट नहीं है न्यूजीलैंड की टीम को, लेकिन फिर भी जो है वो ये न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम का, न्यूजीलैंड क्रिकेट का जो है वो अपना फैसला है कि उन्होंने सिक्योरिटी थ्रेट की वजह से जो है वो ये दौरा खत्म करने का ऐलान किया और अब वो जो है उनके खिलाड़ी जो है वो वापस जाने की तैयारियां कर रहे हैं। ठीक है, इरशाद ये बताएगा कि जैसे आपने बताया कि न्यूजीलैंड को किसी किस्म के कोई थ्रेट का सामना नहीं है, लेकिन ये उनका जाती फैसला है, तो न्यूजीलैंड टीम के साथ जो यहाँ पर ऑफिशियल जो उनकी टीम मौजूद है उनकी जानिब से किसी किस्म का कोई रद्द-ए-अमल सामने आया है इस मैच को या इस सीरीज को मुलतवी करने के हवाले से? ये अभी तो जो पीसीबी का जो है वो एक एलामिया हमारे सामने आया है जिसमें ये कहा गया है कि न्यूजीलैंड क्रिकेट ने जो है वो ये सीरीज मुलतवी की है और ये उन्होंने पीसीबी को आगाह किया है। तो अभी तक जो है वो न्यूजीलैंड क्रिकेट ने जो है वो अपने किसी ऑफिशियल हैंडल पर या किसी उस पर जो है वो अपनी वेबसाइट पे इसकी तफसील जारी नहीं की कि उन्हें कहाँ से और क्या सिक्योरिटी थ्रेट जो है वो मौसूल हुई थी जिसकी वजह से ये जो है वो सीरीज मुलतवी करना पड़ी, उनको वापस आना पड़ा। लेकिन ये कि अब थोड़ी देर में जो है हम न्यूजीलैंड क्रिकेट की जानिब से भी स्टेटमेंट जो है वो आ जाएगा कि उन्होंने ये सीरीज क्यों मुलतवी। ठीक है इरशाद, अब ये बताइएगा माजी में ऐसी कोई नजीर मिलती है कि कोई भी मुल्क सिक्योरिटी थ्रेट का बहाना बनाकर सीरीज मुलतवी कर दे? और दूसरी चीज ये कि आप क्या समझते हैं इससे पाकिस्तान क्रिकेट को अब कितना नुकसान होगा? जी यकीनन देखिए, नुकसान तो पाकिस्तान क्रिकेट का बहुत है क्योंकि न्यूजीलैंड की टीम 18 साल बाद पाकिस्तान की सरजमीन पर इलेक्शन होना थी आज, और इसी वजह से जो है वो आगे इंग्लैंड की टीम ने भी जो है वो 2 T20 मैचेस की सीरीज के लिए दौरे की हामी भरी थी। उसके साथ इंग्लैंड की विमेन टीम भी जो है अगले महीने अक्टूबर के महीने में T20 वर्ल्ड कप से पहले यहाँ आ रही थी खेलने के लिए। रावलपिंडी में ही 2 T20 मैचेस होना थे, लेकिन अब जब ये सीरीज मुलतवी हुई क्योंकि इंग्लैंड के जो है वो सिक्योरिटी एक्सपर्ट भी जो है वो पाकिस्तान में मौजूद थे कुछ अर्से पहले, वो भी सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लेकर जो है उन्होंने अपनी मुस्बत रिपोर्ट दी थी, जिसके बाद जो है इंग्लैंड की टीम ने भी जो है वो आने की जो है मंजूरी दी थी इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड ने। लेकिन अब जो है वो सीरीज के मुलतवी होने के बाद जो सिक्योरिटी थ्रेट न्यूजीलैंड को मिले हैं, तो अब ये देखना होगा कि इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड जो है वो जो 2 T20 मैचेस की सीरीज है या उनकी जो विमेन टीम पहली बार पाकिस्तान आ रही थी उस हवाले से क्या फैसला करती है। तो इसलिए आने वाले जो चंद दिन जो है वो
بڑے اہم ہیں پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کی بحالی کے حوالے سے، جو کہ بحال تو ہو چکی تھی اور ٹیموں نے بھی آنا شروع کر دیا تھا، لیکن یہ انگلینڈ اور نیوزی لینڈ دنیا کرکٹ کی بڑی ٹیمیں ہیں، تو ان کے آنے سے جو یقیناً پاکستان کی انٹرنیشنل کرکٹ کی جو بحالی ہے اس کو بوسٹ ملتا ہے، لیکن یقیناً پھر ایک پاکستان کرکٹ کو اس سے پھر ایک دھچکا لگے گا جب نیوزی لینڈ کی ٹیم سیریز ملتوی کر کے بالکل ارشاد اب ہمارے ساتھ موجود رہے گا۔ عقیل، میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گی کہ اس وقت راولپنڈی میں سیکورٹی کی کیا تازہ ترین صورتحال ہے، اور جیسا کہ آپ نے بھی اس حوالے سے ہمیں بتایا کہ شیخ رشید جو ہے اب سے کچھ دیر بعد جو ہے وہ پریس کانفرنس بھی کریں گے، تو یہ بتائیے گا کہ آج کا جو سیریز ہے وہ ملتوی کرنے پر پاکستان اسپورٹ بورڈ کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان کھڑا ہو گیا ہے سیکورٹی تھریٹ کے حوالے سے۔ سیکورٹی کے انتظامات تو پہلے بھی سخت ترین کیے گئے تھے، ہائی الرٹ تھا، لیکن کیونکہ انہیں براہ راست تھریٹ کیا گیا ہے تو اس وجہ سے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ سیریز ملتوی ہونے، بلکہ اب تو منسوخی ہوگی، اب پتہ نہیں کب آئیں گے، آگے 18 سال بعد آئے تھے اور اب پتہ نہیں کب آئیں گے۔ اس صورتحال میں یہ پاکستان کرکٹ اور پاکستان سپورٹس کے لیے اس سیریز کا ملتوی ہونا ایک بہت اپنا خطرناک صورتحال ہے۔ اس سے ایسے لگ رہا ہے کہ ایک بار پھر جو ہے جس طرح پاکستان کے میدان آباد ہونے جا رہے تھے، بلکہ کافی عرصے سے 3-4 سال سے ٹیررزم کم ہوا تھا اور غیر ملکی ٹیم میں بالخصوص سفید فام ٹیم میں بھی پاکستان کی آمد ہو چکی تھی، پہلے ساؤتھ افریقہ بھی آیا، اب نیوزی لینڈ کے کھلاڑی کو کہ فل ٹیم نہیں آئی، لیکن سفید فام ٹیموں کا آنا پاکستان کرکٹ اور کے لیے بہت خوشائن تھا، لیکن اس سیریز کے ملتوی ہونے سے یہ پاکستان کرکٹ اور پاکستان سپورٹس کے لیے بڑی خطرناک صورتحال ہے۔ اس میں اب جو اگلی جو سیریز ہے انگلینڈ کی، اس پر بھی سوالیہ نشان لگ گیا کہ آیا وہ 2 T20 کھیلنے آتے ہیں کہ نہیں۔ اب یہ ایک بڑی مشکل ترین صورتحال ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کے لیے بھی اور پاکستان حکومت کے لیے بھی۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ پاکستان کرکٹ اور پاکستان کرکٹ بورڈ دونوں کے لیے بہت ہی مشکل صورتحال ہے، کوئی سازش کا پہلو سوچا جا سکتا ہے؟ کسی کی سازش ہو؟ دیکھیے، سازش کا انتر آپ نہیں کر سکتے علی عابد، کیونکہ یہ انہوں نے اگر ایسی ہوتا تو وہ پھر اپنی ٹیم ہی نہ پھر دیش کا مطلب ہے کہ انہیں اطمینان تھا سیکورٹی پر بھی، تو انہوں نے اپنی ٹیم بھیجی جو کہ بنگلہ دیش میں T20 سیریز کھیل کر یہاں پہنچی، اور یہاں بھی ابھی 11 ستمبر کی وہ پہنچ گئے تھے، 11 اور تقریباً 6-7 روز ہو گئے انہوں نے یہاں قیام کیا ہوا تھا۔ ایسی کوئی سازش کی نہیں۔ یہ جو دنیا بھر میں ٹیررزم ہے، یہ جو ٹیررسٹ گروپس ہوتے ہیں یا تنظیمیں ہوتی ہیں، وہ کسی جگہ پر بھی ان کا بھی جس طرح بڑے لمبے ہاتھ ہوتے ہیں اور وہ براہ راست انہیں تھریٹ کی ہے انہوں نے۔ اسٹیٹ سیکورٹی کا بھی تو وعدہ کیا گیا تھا، پاکستانی حکومت نے وعدہ کیا تھا، پاکستان کرکٹ بورڈ نے وعدہ کیا تھا، ابھی حال ہی میں جتنی بھی ٹیمیں آئی ہیں پاکستان، سب کو اسٹیٹ لیول کی سیکورٹی دی گئی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کی سیکورٹی ایجنسیوں نے، قانون نافذ کرنے جانے والے اداروں نے PSL کا بھی کامیابی سے انعقاد کیا، یہیں پر انہوں نے سری لنکا کی ٹیم کو بھی ہوسٹ کیا ہے، اور یہیں پر بھی انہوں نے ساؤتھ افریقہ اور دیگر ٹیموں کو زمبابوے کو بھی ہوسٹ کیا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہماری سیکورٹی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ سیکورٹی کے جو انسیڈنٹ ہے وہ دنیا بھر میں اگر 9/11 جیسا بڑا حادثہ جو ہے وہ امریکہ میں ہو سکتا ہے تو یہ کہیں بھی ہو سکتا ہے، یہ دنیا کو پاور ہو گیا تھا، لیکن کیونکہ اگر انہیں یہ جو نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ ہے انہیں براہ راست تھریٹ کیا گیا ہے، تو وہ جو خاص طور پر جو سفید فام لوگ ہوتے ہیں وہ کافی اس حوالے سے کافی ان کو مشکل خدشات ہو جاتے ہیں، اسی وجہ سے انہوں نے منسوخ کیا ہے کہ دورہ وہ انہوں نے یک طرفہ طور پر کیا ہے۔ اگر جس طرح ہمارے وزیر اعظم جو کہ پیٹرن بھی ہے PCB کے اور سابق کپتان 92 ورلڈ کپ کے وہ ہیرو بھی تھے، فاتح کپتان بھی، تو انہوں نے نیوزی لینڈ کے جو وزیر اعظم ہیں جو ان کے ساتھ اچھے ریلیشن بھی ہیں پاکستان کے، انہوں نے بھی ان کو بھی فون کر کے سیکورٹی کی یقین دہانی کرائی ہے، لیکن انہوں نے بھی اس کو ماننے سے انکار کر دیا اور اپنی ٹیم کو واپس بلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، عقیل ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ایک بار پھر ارشاد اب آپ کی طرف آتے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے جس طریقے سے نیوزی لینڈ نے اپنا دورہ منسوخ کر دیا ہے، انگلینڈ کے دورے پر بھی یقیناً اب ایک سوالیہ نشان لگ جائے گا، پھر آنے والے کچھ مہینوں کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ PSL بھی ہونی ہے، اس میں بھی غیر ملکی کھلاڑی آئیں گے، پاکستان میں بھی ہوگی، تو کیا ان سب پہ اب کچھ کوشچن مارکس لگتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں آپ کو؟ یقیناً بڑا دھچکا ہے یہ، اور یقیناً کوشچن مارک بھی لگیں گے، لیکن ابھی جو ہے وہ سچویشن اس طرح کی ہے کہ نیوزی لینڈ کے بعد انگلینڈ کی ٹیم نے 2 T20 میچز کے لیے آنا ہے، اور اس کے بعد T20 ورلڈ کپ، اور پھر پاکستان نے بنگلہ دیش جانا ہے، لیکن یہ کہ اگلے سال پاکستان نے جو ہے وہ کافی ساری بڑی ٹیموں کی میزبانی کرنی ہے جس میں آسٹریلیا بھی شامل ہے، تو یقیناً یہ جو ہے وہ ان سیریز پہ بھی جو ہے یہ ڈیسیزن جو ہے وہ سوالیہ نشان لگا دے گا۔
ابھی جو ہے وہ نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ نے بھی جو ہے وہ ایک اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے کہ انہیں جو ہے وہ گورنمنٹ لیول پر جو ہے وہ تھریٹس ملے تھے پاکستان میں، جس کی وجہ سے جو ہے وہ نیوزی لینڈ کے جو کرکٹ کے سیکورٹی ایڈوائزر ہیں انہوں نے جو ہے وہ یہ فیصلہ کیا کہ اس ٹور کو جو ہے وہ کنٹینیو نہ کیا جائے. تو نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ کا بھی جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ آ گیا ہے کہ گورنمنٹ لیول پر جو ہے وہ تھریٹ تھے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ نیوزی لینڈ نے یہ دورہ ملتوی کیا ہے. ٹھیک ہے ارشاد، جیسا کہ پی سی بی کی جانب سے تو آفیشیلی نوٹیفیکیشن سامنے آ گیا ہے، لیکن نیوزی لینڈ سپورٹ بورڈ کی جانب سے اب تک کسی قسم کا کوئی کلیئر نوٹیفیکیشن سامنے نہیں آیا ہے، جس کی وجہ سے پکچر تھوڑی بلر ہے، کلیئر نہیں ہے کہ کیا وجوہات ہیں سامنے. جی یقیناً میں نے آپ کو بتایا کہ ابھی جو ہے وہ نیوزی لینڈ کرکٹ کا جو ہے اس حوالے سے ایک اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ نیوزی لینڈ کو جو ہے وہ گورنمنٹ لیول پر جو ہے وہ سیکورٹی تھریٹس ملے تھے، جس کے بعد جو پاکستان میں موجود ان کے سیکورٹی ایکسپرٹ تھے رکتے قاسم، ان کی جو ہے وہ سفارشات کی روشنی میں یہ ٹور جو ہے وہ ملتوی کرنے کا فیصلہ کیا گیا. نیوزی لینڈ کے چیف ایگزیکٹو ڈیوڈ وائٹ انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ یقیناً یہ جو دورہ جو ملتوی ہوا ہے یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے لیے کسی کم نہیں، کیونکہ پاکستان کرکٹ بورڈ بڑے اچھے ہوسٹ ہیں، لیکن ہمارے لیے جو ہے وہ ہمارے پلیئرز کی سیفٹی جو ہے وہ سب سے پہلے ہے، اور اسی وجہ سے جو ہے ہمیں یہ دورہ جو ہے نہ چاہتے ہوئے بھی جو ہے وہ ملتوی کرنا پڑ رہا ہے. ٹھیک ہے ارشاد، بہت بہت شکریہ آپ کا. اور جیسے کہ ہم اپنے ناظرین کو بتا رہے ہیں کہ پاک نیوزی لینڈ ون ڈے سیریز جو ہے وہ منسوخ ہو گئی ہے، بلکہ دورہ نیوزی لینڈ ہی منسوخ ہو گیا ہے. اس پر بھی مزید بات کریں.